ईरान के इसराइल पर भरपूर जवाबी वार। ईरान का एक बार फिर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला। तल अबीब और हिफा में मुतअद्दिद इमारतों को नुकसान, गाड़ियों को आग लग गई। एक मिसाइल वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के आबाई घर पर भी गिरा। ईरानी हमलों में 14 इसराइली हलाक, 380 से ज़ायद जख्मी, 35 लापता। ईरान के इसराइली शहरों पर 100 से ज़ायद बैलिस्टिक, हाइपरसोनिक मिसाइल और ड्रोन से हमले। तल अबीब, यरूशलेम, हिफा, एलाद और बैतयाम में बड़े पैमाने पर तबाही। दर्जनों इमारतें मलिया में मुतअद्दिद अफराद मलबे तले दब गए। इसराइल में हर तरफ खौफ व हिरास फैल गया। हिफा में इसराइल की मिसाइल फैक्ट्री और फौजी तनसीबात तबाह। वाइसमैन रिसर्च सेंटर खंडर बन गया। इसराइल ने ईरान के हमले में हिफा ऑयल रिफाइनरी और सप्लाई पाइपलाइन तबाह होने की तस्दीक कर दी। ईरान का इसराइल की गोलान की पहाड़ियों पर हमला, आग भड़क उठी। ताज़ा हमलों के बाद इसराइल भर में सायरन की आवाज़ की गूंज। शहरियों को महफूज मकामात पर रहने की हिदायत। इसराइली हुकूमत ने मुल्क भर में हंगामी सूरत हाल में 30 जून तक तौसी कर दी। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू का तल अबीब में तबाह हाल इलाकों का दौरा। ईरान अब और ज्यादा तैयारी के साथ इसराइल पर फैसला कुन और मौसर हमले करेगा। इसराइली हमलों के बाद ईरानी फोर्सेस ने जामिया और भरपूर जवाब दिया। दुश्मन के खिलाफ हर इकदाम कौमी सलामती के लिए उठाया जा रहा है। सरबरा ईरानी फौज अमीर हातमी की गुफ्तगू, तवील जंग और तबाहकुन हमलों की तैयारी कर रहे हैं। इसराइल बाज न आया तो हमले मजीद बढ़ाएंगे, अपने शोहदा का बदला लेंगे, पासदारान इनकलाब का ऐलान। इसराइल का जंगी जुनून, ईरान पर फिजाई हमलों में शिद्दत, सरकारी इमारतें निशाना। ईरानी वजारत दाखिला और तेहरान के अहम अज़ला में इसराइली मिसाइल हमले। 2 बड़े इसराइली प्रोजेक्टाइल ने तेहरान के वस्ती इलाके को निशाना बनाया। मेन वाटर पाइपलाइन को शदीद नुकसान। इसराइली फौज का मशहद हवाई अड्डे पर रिफ्यूलिंग वाले जहाज पर हमले का दावा। शिराज शहर में भी फौजी तनसीबात पर इसराइली फिजाई हमले। इसराइल का ईरान में अर्मिया बेस पर ताज़ा फिजाई हमला। पासदारान इनकलाब इस्लामी के 4 अरकान शहीद। इसराइली हमलों में शहादतों की तादाद 406 हो गई, 900 जख्मी, 14 एटमी साइंसदान और 20 फौजी कमांडर्स भी शामिल। बंदर अब्बास, करमाल और तब्रेज़ समेत कई शहरों पर क्रूज मिसाइल दाग दिए। तेल के ज़खायर और गैस फील्ड निशाना। तेल के 2 डिपो मुतासिर। तेहरान ऑयल रिफाइनरी में हमले के बाद आग लग गई। वो शहर में जनूबी पारिस गैस फील्ड में भी हमलों में आतिशज़दगी। इसराइल ने तेहरान में वजारत दिफा के हेड क्वार्टर समेत 40 अहदाफ को निशाना बनाया। इसराइल का ईरानी शहरियों को हंगामी इनखला का हुक्म, फौजी तनसीबात से फौरी दूर हो जाएं। इसराइली फौज की वार्निंग, ईरान के पास खतरनाक हथियार हैं जो इसराइल को शदीद नुकसान पहुंचा सकते हैं। ईरान पर हमले जारी रहेंगे, खामनाई हमारा निशाना है। इसराइली हुक्म, ईरान का 1 घंटे में इसराइल के 10 तैयारे मार गिराने का दावा। पासदारान इनकलाब ने शहीद रहनुमाओं की तदफीन मंसूख कर दी। शहीद रहनुमाओं की तदफीन मंगल के रोज होना थी। जल्द इसराइल और ईरान के दरमियान अमन कायम करेंगे, डोनाल्ड ट्रंप का ऐलान। कशीदगी को कम करने के लिए बहुत सी कॉलें और मुलाकातें हो रही हैं। ईरान और इसराइल को मुआहदा करना चाहिए। ईरान और इसराइल आखिर में मुआहदा करेंगे, जैसे भारत और पाकिस्तान को मुआहदे पर आमादा किया था। पाक भारत तनाज़े में अकल से फैसला किया गया, दोनों मुल्क रुक गए। अकल, समझदारी और हम आहंगी से बातचीत की जो कामयाब हुई। मैं बहुत कुछ करता हूँ, कभी किसी चीज़ का क्रेडिट नहीं लेता। मशरिक़ वस्ता को फिर से अजीम बनाएंगे, अमरीकी सदर का सोशल मीडिया पर बयान। डोनाल्ड ट्रंप का ईरान पर हमले से लाताल्लुकी का इजहार, कहा ईरान पर हमले में अमरीका का कोई किरदार नहीं। अमरीका ने इसराइल की ईरान के खिलाफ हमलों में शामिल होने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। अमरीकी सदर का ईरान इसराइल जंग में मुदाखलत का इंदिया, मुमकिन है अमरीका ईरान इसराइल जंग में मुदाखलत करे। रूसी सदर तनाज़े में सालिसी के लिए तैयार है। अमरीकी सदर का इंटरव्यू, डोनाल्ड ट्रंप की AI से बनी फेक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। पाकिस्तान ने इसराइल को धमकी दी, डोनाल्ड ट्रंप की फेक वीडियो। अमरीका ने यूक्रेन से मिसाइल दिफाई निज़ाम मशरिक़ वस्ता मुंतकिल कर दिए, अमरीकी वज़ीर दिफा की तस्दीक। इसराइल की जानिब से आयतुल्लाह ख़ामनाई के कत्ल की मनसूबाबंदी का इंकशाफ, सदर ट्रंप ने ईरानी सुप्रीम लीडर के कत्ल की इसराइली साजिश को वीटो कर दिया। रॉयटर्स का दावा, अमरीकी इंतजामिया के 2 अहम एहलकारों ने रॉयटर्स से गुफ्तगू में साजिश का इंकशाफ किया। चंद रोज़ कबल अमरीकी सदर ने इसराइल के मनसूबे को मुस्तरद किया। बरतानी खबर एजेंसी, इसराइली वज़ीर-ए-आज़म का ईरानी सुप्रीम लीडर के कत्ल की साजिश से मुतालिक सवाल का जवाब देने से इनकार। इसराइली कार्रवाइयों के नतीजे में ईरान में हुकूमत तब्दील हो सकती है, नेतन्याहू।
اسرائیلی حملوں میں براہ راست ملوث ہے، ایران سخت جواب دے گا۔ ایرانی صدر کا اعلان، اسرائیل امریکی رضامندی کے بغیر حملہ نہیں کر سکتا، ایران جنگ کا خواہاں نہیں، اسرائیلی حملے جاری رہے تو اس کا بھرپور جواب دیں گے۔ مسعود پزشکیان کا ایرانی کابینہ سے خطاب، ایرانی صدر کا عراقی وزیر اعظم سے ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی کشیدہ صورتحال پر گفتگو، ایران کا عراق سے اسرائیلی حملوں کے لیے عراقی فضائی حدود کا استعمال روکنے کا مطالبہ، کہا اسرائیل نے عراقی فضائی حدود استعمال کرتے ہوئے ایران پر حملہ کیا، عراق اپنی فضائی حدود کی حفاظت کرے۔ اسرائیلی حملوں میں امریکہ برابر کا شریک ہے، خمیازہ بھگتنا ہوگا۔ امریکہ کی اسرائیلی حملوں کی پشت پناہی کے ثبوت موجود ہیں۔ ایران اپنا دفاع کر رہا ہے جو اس کا اصولی حق ہے۔ اسرائیل نے ایٹمی تنصیبات پر حملہ کر کے تمام ریڈ لائنز عبور کی۔ ایران نے اسرائیل کے فوجی اور اقتصادی اہداف کو نشانہ بنایا۔ پالس ایئر فیلڈ پر اسرائیل کا حملہ خطرناک عمل تھا۔ خطے میں جنگ کا دائرہ کار وسیع کرنے کے خواہاں نہیں، اگر مجبور کیا گیا تو ایران جنگ کو دیگر ملکوں تک بڑھانے پر غور کر سکتا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کی پریس کانفرنس، کہا عالمی برادری ایران پر جاری اسرائیلی حملوں کی مذمت کرے۔ ایران کسی ایسے معاہدے کا حصہ نہیں بنے گا جو اسے جوہری توانائی کے حصول سے روکے۔ یورینیم کی افزودگی 60% سے زیادہ حاصل کرنے کا عمل جاری رکھا جائے گا۔ ایران کو اسرائیلی شہریوں کے قتل کی بھاری قیمت چکانا ہوگی، اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو کی دھمکی، کہا سوچیں اگر ایران جوہری ہتھیاروں سے اسرائیل پر حملہ کرے گا تو اس کے نتائج کیا ہوں گے۔ ہم نے اسی خطرے کے پیش نظر ایران پر حملہ کیا، ہم اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے ایران پر زبردست طاقت سے حملہ کریں گے۔ خفیہ معلومات ہیں ایران حوثیوں کو جوہری ہتھیار منتقل کرنا چاہتا ہے۔ ایرانی حکومت اس وقت بہت کمزور ہو چکی، ایران ہمارے حملے سے حیران رہ گیا ہے، ہم نے اصفہان کے ری ایکٹر کو تباہ کر دیا۔ اصفہان ری ایکٹر کے بغیر جوہری ہتھیار بنانا ناممکن ہے، ضرورت پڑی تو مزید اقدامات کریں گے۔ جوہری مذاکرات ایران کی یورینیم افزودگی سے دستبرداری پر ہی کارآمد ہوں گے۔ ایران کی جوہری عدم پھیلاؤ معاہدے سے الگ ہونے کی دھمکی، اقوام متحدہ میں ایران کے مستقل مندوب نے سلامتی کونسل میں خط جمع کرا دیا۔ برطانیہ، فرانس اور جرمنی نے پابندیاں لگانے کی کوشش کی تو اقدام کریں گے۔ ایرانی مندوب، ایران کا ابنائے ہرمز کو بند کرنے پر غور۔ ایرانی میڈیا کے مطابق خلیج فارس میں ابنائے ہرمز سے یومیہ 17 ملین سے زائد بیرل تیل کی ترسیل ہوتی ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان ہونے والے جوہری مذاکرات منسوخ۔ اسرائیل کا یمن میں حوثی رہنماؤں پر بھی حملہ، اسرائیلی میڈیا کے مطابق حملے میں یمن میں حوثی ملٹری چیف کو نشانہ بنایا گیا۔ یمن میں چیف آف سٹاف محمد عبد الکریم کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ عرب میڈیا کے مطابق یمنی حوثیوں کا بھی اسرائیل پر ڈرون اور میزائلوں سے حملہ، فلسطین 2 ہائپرسونک بیلسٹک میزائل استعمال کیے گئے۔ حوثی حکام کے مطابق میزائل حملوں کا ہدف حساس اسرائیلی مقامات تھے۔ عراق کے پیراملٹری گروپ کتائب حزب اللہ کی امریکہ کو دھمکی، کہا امریکہ نے ایران اسرائیل تنازع میں مداخلت کی تو خطے میں امریکی اڈوں کو نشانہ بنائیں گے۔ خطے میں امریکیوں کی فوجی نقل و حرکت پر گہری نظر ہے، کتائب حزب اللہ۔ ایرانی فوج نے برطانوی بحریہ کے جہاز کو خلیج فارس میں داخلے سے روک دیا۔ ایرانی بحریہ حکام کا کہنا ہے برطانوی جنگی جہاز مشکوک اذان کے ساتھ شمالی بحیرہ ہند میں داخل ہوا۔ ایرانی انٹیلیجنس سسٹم نے جہاز کا پتہ لگا کر نیوی کے ڈرونز کی مدد سے وارننگ دی، جہاز کو خلیج فارس کی جانب پیش قدمی سے روک دیا۔ اسرائیل کی تخریب کاری کی سازش ناکام، ایران میں موساد کے 2 ایجنٹس گرفتار۔ ایرانی حکام کے مطابق دونوں افراد کو البرز صوبے سے دھماکہ خیز مواد اور الیکٹرانک آلات تیار کرتے ہوئے پکڑا گیا۔ چین
امریکہ ایران کی مکمل حمایت کا اعلان چینی وزیر خارجہ وانگ یی کا ایرانی ہم منصب عباس اراغچی سے ٹیلی فونک رابطہ اسرائیل کی جارحانہ کارروائیوں کی شدید مذمت چینی وزیر خارجہ نے کہا اسرائیلی حملے بین الاقوامی قوانین کی سنگین خلاف ورزی ہیں ایران کے جوہری تنصیبات پر حملے خطرناک ہیں جن کے تباہ کن نتائج نکل سکتے ہیں وانگ یی کا اسرائیلی وزیر خارجہ سے بھی ٹیلی فونک رابطہ کہا مسائل کا حل مذاکرات کے ذریعے ممکن بنایا جائے ایران پر اسرائیلی حملے بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہیں